अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसन खान है। आज मैं आपके लिए ट्रेनिंग के लिए लेके आया हूँ एम एस वर्ड की। एम एस जो वर्ड है हमारा, जिसमें हम लेटर राइटिंग करते हैं, उसकी बेस ये है। कोई भी किसी भी सिस्टम में अगर आपने लेटर राइटिंग करनी हो और आपके लिए सबसे आसान और जो फ्री ऑफ कॉस्ट टूल होता है वो एम एस वर्ड है। एम एस वर्ड को इस्तेमाल करने का बहुत आसान तरीका कार है। एम एस वर्ड की डिफरेंट किस्म की टाइप्स हैं। 2010 है, 2013 है, इसी तरह पुराने वेरिएंट भी अवेलेबल हो जाएंगे आपके पास नेट पे। एम एस वर्ड को जब ओपन करते हैं तो इस तरह की स्क्रीन निकलती है जो कि आप स्क्रीन पे शो मुलाहिजा कर रहे हैं। एम एस वर्ड में आप देखेंगे कि ऊपर जितने भी टूल्स हैं वो हमारे टूल्स होते हैं। जितनी भी राइटर राइटिंग होती है उसको इस्तेमाल करने के लिए, उसको बेहतर से बेहतर बनाने के लिए और उसके साथ साथ उसको खूबसूरत तैयार करने के लिए। ना सिर्फ ये एम एस वर्ड आपकी इस चीज़ का जामिन और ज़रूरत होती है, यहाँ तक कि आपकी मदद करता है कि आपकी जो भी इंग्लिश है, जिनके स्पेलिंग्स भी गलत होते हैं तो उनको भी ठीक कर देता है, या तो एरर करके आपको रेफरेंस के तौर पे दिखा भी देता है। एम एस वर्ड को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके जो ऊपर के टूल्स आप देखेंगे, आप मुलाहिजा करेंगे, जिसमें सबसे पहले होम का बटन है, उसके बाद इंसर्ट का बटन है, पेज लेआउट का बटन है, रेफरेंस का बटन है, मेलिंग का बटन है, रिव्यू का बटन है, व्यूज का बटन है एंड ग्रामेटिकली का बटन है। एक्चुअल में देखा जाए तो मैं आपको ये बताना ये चाह रहा हूँ कि इन सारे बटन्स और टूल्स को यूज करके आप एक लेटर को बहुत खूबसूरत लेटर में तब्दील कर सकती हैं। जैसे कि अब मैं आपको होम के बटन के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगा। जो होम का बटन है, इसमें स्टार्टिंग में आप देखेंगे लेफ्ट साइड पे तो ऊपर सबसे पहले लिखा हुआ आ रहा है कट, कॉपी एंड पेस्ट। कट और कॉपी, कट और कॉपी का एक सेम यानी कि कॉन्सेप्ट होता है, लेकिन उसमें सिर्फ फर्क ये होता है कि जब आप कट करते हैं तो वहां से डॉक्यूमेंट गायब हो जाता है और जहां पे आपके जाके पेस्ट करते हैं तो वहां पे जाके डॉक्यूमेंट का वर्ड्स जो है वो आ जाते हैं। और कॉपी में बोथ साइडेड रहता है। जैसे कि एग्जांपल मैं देता हूँ आपको कि एक कट वाले ऑप्शन को मैं करता हूँ, यहाँ से ऊपर वाला बटन दबाता हूँ कट और नीचे जाके एंटर करके दबा देता हूँ पेस्ट का बटन। इसके शॉर्टकट की सी कंट्रोल सी भी है और कंट्रोल वी भी है पेस्ट का, ठीक है। इसी तरह आप देखेंगे यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल आ रहे होंगे, डिफरेंट किस्म के माइक्रोसॉफ्ट ने फॉन्ट दिए हुए हैं। अगर आप ये देखेंगे तो काफी एक पूरी सीरीज है जिसमें आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको सिलेक्ट करके बताता हूँ कि ये जैसे एम एस वर्ड को मैंने सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। एम एस वर्ड को सिलेक्ट करने के बाद मैंने ऊपर डिफरेंट किस्म के फॉन्ट से देखेंगे आप चेंजेस देखेंगे कि पीछे कितनी खूबसूरत किस्म की चेंजेस हो रही हैं। जैसे कि मैंने आपको सबसे पहले बताया कि वर्ड एक्चुअल में ना सिर्फ लेटर को लिखता है, वर्ड इस चीज के लिए भी हेल्पफुल होता है कि आप अपने लेटर को बेहतर से बेहतर और खूबसूरत तरीके से, जो स्टैंडर्ड है, इंटरनेशनली स्टैंडर्ड है, उसको कैसे मेयार को बेहतर बना के आप मेंशन कर सकते हैं उस लेटर में, ठीक है। इसमें डिफरेंट किस्म के बोल्ड आ जाते हैं कि अगर आपने इस टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो आप टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, लाइन डाल सकते हैं, और अगर इसको रेड करना चाहें तो ये देखिए रेड हो जाएगा। अगर डिफरेंट किस्म का कलर भी करना चाहें तो हमारे पास ऑप्शन साइड में आ जाती है, ठीक है। ये तो कलर डिफरेंट हो गया, हाँ जी। इसी तरह इसके बैक पे भी अगर आप कोई कलर करना चाहते हैं, जैसे कि ये देखिए इसके बैक पे भी कलर किया जा सकता है, ठीक है। तो वो आपके लिए आसान रहता है। उसके बाद आप ये देखेंगे कि लाइंस है कि एक सेंटर लाइन है, राइट पे है, लेफ्ट में है और सीक्वेंस लाइन में है। अब इसमें क्या होता है कि आप जब इसको चेंजेस करते हैं, इसको सिलेक्ट करें, इसको आप लेफ्ट करेंगे तो लेफ्ट हो जाएगा, राइट। इस पर्पस का जरूरत क्या होती है? उसकी जरूरत ये होती है कि दरमियान से आपको कभी नहीं पता लगता, क्योंकि जब भी आप दरमियान में कोई फिक्रा करना चाहते हैं तो उसमें आपके लिए सबसे बड़ा एक टास्क ये होता है कि बिल्कुल दरमियान में हो। तो आप जब एंटर करेंगे तो आपको नहीं पता लगेगा कि कौन सी चीज दरमियान में बिल्कुल एक्यूरेट दरमियान में है। ये उस पर्पस के लिए किया जाता है कि जब आप इसको सिलेक्ट कर देंगे और सिंपल ये बटन दबाएंगे तो आपका बिल्कुल एक्यूरेसी पूरे लेटर के दरमियान में आ जाएगा। इसी तरह ये अगर आप बॉक्सेस बनाना चाहें तो ये बॉक्सेस भी बना सकता है, ठीक है। और इस तरह अगर आप देखेंगे तो डिफरेंट किस्म के लेआउट भी आ रहे हैं आपके सामने ABCD के हिसाब से। फाइंड है, रिप्लेस है। फाइंड और रिप्लेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप कोई सर्च करते हैं कोई चीज़, अगर आपको कोई वर्ड सर्च करना होता है, जैसे कि एग्जांपल मैं देता हूँ, मैं अली का नाम लिखता हूँ कि ये मैंने सर्च करना है, तो आप फाइंड का बटन दबाएंगे
تو ایک لیفٹ سائڈ پہ ونڈو اپیئر ہو جائے گی. اس میں آپ علی لکھیں گے اور انٹر کا بٹن دبائیں گے تو آٹومیٹکلی آپ دیکھیں گے کہ یلو کلر کا ہائی لائٹ ہو گیا کہ علی اس پوری شیٹ میں لکھا ہوا ہے. اوکے. اور اسی طرح آپ ریپلیس کا بٹن دبائیں گے تو ریپلیس کا کیسے ہوگا؟ ریپلیس اگر آپ علی کو ساتھ کے ساتھ ریپلیس کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بھی بہت آسان ہوتا ہے ساتھ کے ساتھ ریپلیس کرنا، کہ سارے نام آپ کے ایک ساتھ بھی ہو سکتے ہیں اور باری باری کر کے بھی ہو سکتے ہیں. جیسے آپ لکھیں گے 7 اور اب بٹن دبائیں گے ریپلیس آل کا، تو آٹومیٹکلی جو 7 تھا وہ آٹومیٹکلی جو علی تھا آٹومیٹکلی وہ 7 بن گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح ڈفرنٹ قسم کے اور بھی ٹولز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. جیسے انسرٹ میں ہے، انسرٹ میں پکچر کو انسرٹ کرانا تو آپ اس کالم سے کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں سے آپ کوئی بھی پکچر سرچ کروا سکتے ہیں. اسی طرح آپ کوئی شیپس بنوانی ہو، جیسے کہ یہ ایرو بنانا ہو، یہ دیکھیں یہ ایرو بنا دیا. اسی طرح کے ڈفرنٹ قسم کے یہ کلرز شیپ میں بھی آ جائے گا. جب بھی آپ ایرو سلیکٹ کریں گے تو یہ شیپس کا ایک ٹول ہے جس کے ساتھ سب ٹولز نکلتے ہیں. اسی طرح ایک اسمائلنگ فیس بنانا ہو تو آپ نے یہ دیکھیں اسمائلنگ فیس بھی آپ کا بن گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح انسرٹ میں اور بھی گراف بنوانے ہو، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے گراف، تو وہاں پہ بھی یہ گراف بن سکتے ہیں. اور بہت آسان طریقہ کار ہے، اتنا مشکل نہیں ہے. جس طریقے سے ایکسل میں بنتا ہے اسی طرح ورڈ پاور پوائنٹ ایکسل میں. یہ بیسیکلی لے آؤٹ آ رہے ہیں کہ آپ نے کس فارم کا کس ٹائپ کا گراف بنوانا ہے، اور وہ جو گراف بنوائیں گے وہ آٹومیٹک ایکسل فارم میں بن کے آ جائے گا جب یہ آپ گراف کا بٹن دبائیں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ اسنیپ شاٹ کا اسکرین شاٹ کا بٹن ہے کہ اگر آپ اسکرین کا اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو وہ آسانی کے ساتھ آپ اس طرح لے سکتے ہیں. اب میں آپ کو شیئر کرتا ہوں ڈفرنٹ قسم کے ٹولز. جیسے کہ انسرٹ میں اگر آپ آخر میں آئیں گے تو یہ بہت امپورٹنٹ ٹول ہے. ایک ٹول یہ ہے کہ آپ لیٹر رائٹنگ کے اندر کیسے مینشن کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ مینشن کیا ہوا اور لیٹر کے اندر بھی لکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے کہ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ یہاں پہ میں ایک لیٹر لکھتا ہوں. ٹھیک ہے. سب سے پہلا ورڈ میں ایسے لکھتا ہوں، اس کے بعد ٹھیک ہے تھوڑا سا فاؤنٹ کم کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھانے میں آسانی رہے. اوکے. اس کے بعد میں یہ لیٹر رائٹنگ کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اب آپ دیکھیے گا کہ جب چینجز ہوں گی تو آپ کو خود نظر آ جائے گا اور سمجھ آ جائے گی کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. جیسے کہ آپ دیکھیں آرٹیکل لکھتے ہیں تو اس طرح کے پہلا لفظ بڑا ہوتا ہے، اس کے بعد پھر آرٹیکل رائٹنگ شروع ہوتی ہے، یہ وہ اس پرپس کے لیے استعمال کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ سگنیچر لائن اور ڈفرنٹ قسم کے ٹولز بھی استعمال کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ ہی. اب یہاں پہ میں آتا ہوں کہ یہ سب سے امپورٹنٹ ٹولز ہوتے ہیں کہ جب بھی آپ نے کوئی کوسچنیئر بنانا ہوتا ہے ڈفرنٹ قسم کا، تو اس میں آپ کو اوپر کے بھی ڈالنا پڑتا ہے، یہ ساری چیزیں ڈالنی پڑتی ہے. یہ جو جتنے بھی ٹولز ہوتے ہیں وہ یہاں سے ہی بنتے ہیں، اور یہ سارے جتنے بھی پیپرز بناتے ہیں وہ ورڈ کا استعمال کرتے ہیں. یہ ڈیزائن ہوتا ہے بیسیکلی جس کو یہ فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں گا سمبولک. اگر آپ خود بھی ڈالنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ پیج لے آؤٹ پہ آئیں. پیج لے آؤٹ پہ آئیں گے تو اورینٹیشن میں آ جائیں گے کہ لینڈسکیپ شو کرانا ہے یا پورٹریٹ. ٹھیک ہے. یہاں سے آپ لینڈسکیپ اور پورٹریٹ شروع کروا سکتے ہیں. فونٹ یہاں پہ افیکٹ ڈال سکتے ہیں. واٹر پیج کیسے کر سکتے ہیں کہ پیچھے آپ نے نا، جیسے آپ نے سی ویز کے پیچھے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کانفیڈینشیل لکھا ہوتا ہے، یہ دیکھیے کانفیڈینشیل لکھا ہوا آ گیا، جبکہ اس کے اوپر بھی رائٹنگ کر سکتے ہیں. پیج کا بارڈر لگانا ہو تو بہت آسان ہے، یہ بارڈر کا بٹن دبائیں گے پیج بارڈر کا تو یہ پاپ اپ مینیو اوپن ہو جائیں گے. اس میں سے کوئی سا بھی بارڈر آپ سلیکٹ کریں اور اس کو اوکے کر دیں تو یہ دیکھیں پیج کا بارڈر بھی لگ گیا. بہت آسان ہے. جب آپ بنائیں گے تو آپ کو خود بھی آ جائے گا. جب آپ اوپن کریں گے اور استعمال کریں گے تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، اس کو یوز کر سکتے ہیں صحیح طرح سے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ ڈفرنٹ قسم کی جو ریفرنس ہے، یہ میلنگ ہے، یہ بیسیکلی یہ آپ کے ایکچوئل میں جو روزمرہ کی زندگی کے ٹولز ہوتے ہیں اس کے لیے یوزیبل نہیں ہوتے. ہاں ریویو کا ہوتا ہے جس میں سب سے امپورٹنٹ جو ٹول ہے وہ ہے اسپیلنگ اینڈ گرامر کا. جب آپ اسپیلنگ اینڈ گرامر پہ آتے ہیں تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کون سے اسپیلنگ غلط ہیں. اور یہ دیکھیں ایک پاپ اپ مینیو جب اوپن ہوا ہے تو آپ کو پتہ لگ چکا ہے کہ ایکچوئل میں جو 7 کے اسپیلنگ تھے وہ ڈکشنری میں یا تو ایڈ نہیں ہے یو ایس کی. ٹھیک ہے. اور اگر آپ اس کو اگنور بھی کر دیں کیونکہ بائی نیم ہے تو باقی ساروں کے اسپیلنگ ٹھیک ہے. اوکے. یہ سارے ٹولز ہیں جس میں آپ اپنا کام بھی کر سکتے ہیں، لے آؤٹ بھی کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ پرنٹ کا لے آؤٹ بھی نکال سکتے ہیں کیسے ہوگا. اور آسان طریقہ کار ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اتنا مشکل نہیں ہے. اگر آپ یہاں پہ جائیں گے خالی فائل پہ جائیں گے تو آپ کو ڈفرنٹ قسم کے
टूल्स आ जाएंगे कि सेव करना, सेव कर दें। जब सेव करना का बटन दबाएंगे तो वो ऑटोमेटिक सेव कर देगा जहाँ पे फाइल होगी। और सेव एज का बटन का मतलब ये होता है कि आप लोकेशन देंगे कौन सी लोकेशन में ऐड ऑन करनी है, ठीक है। ओपन का है कि आप वैसे भी ऑन कर सकते हैं, और प्रिंट का मेन्यू आप जानते हैं बहुत अच्छी तरह से कि प्रिंट होता है। थैंक यू सो मच। अगर इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो एक्सेल पे लेके आऊंगा और आपको बताऊंगा कि एक्सेल कैसे यूज होता है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।